एक टीचर बच्चों के लिए बोर्ड पर 6 का पहाड़ा लिख रहे थे। पूरा पहाड़ा सही लिख रहे थे, लेकिन जब वो लिखते लिखते लास्ट पर पहुंचे तो उन्होंने 6 गुना 10 को 61 लिख दिया। अभी वो लिखकर ठीक से मुड़े भी नहीं थे कि सारे बच्चों ने जोर जोर से हंसना शुरू कर दिया और बोले, सर जी 6 गुना 10 तो 60 होता है, आपने 61 लिख दिया, आपको ये भी नहीं पता, हमें क्या पढ़ाओगे आप? तो टीचर मुस्कुराए और बोले, मैंने 9 जगह सही लिखा, आपने मुझे अप्रिशिएट नहीं किया, मेरी तारीफ नहीं की, लेकिन एक जगह मुझसे गलती हो गई तो आपने मेरा मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, मुझे क्रिटिसाइज करना, टोकना शुरू कर दिया। यही दुनिया की सच्चाई है दोस्तों। हम दूसरों के लिए कितना कुछ कर जाते हैं, शुरू से अच्छा करते आते हैं, अच्छा सोचते हैं, लेकिन अगर हमसे एक गलती हो जाए तो हमें फौरन नीचे दिखा दिया जाता है, बुरा भला न जाने क्या क्या कह दिया जाता है। तो इन चीजों को क्रिटिज्म समझने के बजाय समाज का आईना समझिए और अपनी जिंदगी में। एक शख्स ने एक मुर्गा पाला था। इसने मुर्गे को ज़िबा करना चाहा, लेकिन मुर्गे को ज़िबा करने का कोई बहाना सोचा और मुर्गे से कहा, कल से तुमने अजान नहीं देनी, अगर दी तो मैं तुम्हें ज़िबा कर दूंगा। और मुर्गे ने कहा, ठीक है आका, जो आपकी मर्जी। सुबह जैसे ही मुर्गी की अजान का वक्त हुआ तो मालिक ने देखा कि मुर्गे ने अजान तो नहीं दी, लेकिन हस्बे आदत परों को जोर जोर से फड़फड़ाया। मालिक ने अगला फरमान जारी किया कि कल से तुमने पर भी नहीं मारने, वरना ज़िबा कर दूंगा। अगले दिन सुबह अजान के वक्त मुर्गे ने हुक्म की तामील करते हुए पर तो नहीं मारे, लेकिन आदत से मजबूरी के तहत गर्दन को लंबा करके ऊपर उठाया। मालिक ने अगला हुक्म दिया कि कल से गर्दन भी नहीं हिलनी चाहिए। अगले दिन अजान के वक्त मुर्गा बिल्कुल मुर्गी बनकर खामोश बैठा। मालिक ने सोचा, ये तो बात नहीं बनी। अब की बार मालिक ने भी एक ऐसी बात सोची जो वाकई मुर्गे बेचारे की बस की बात नहीं थी। मालिक ने कहा कि तुमने सुबह अंडा देना है, वरना ज़िबा कर दूंगा। अब मुर्गे को अपनी मौत साफ नजर आने लगी और वो बहुत ज़ारो कतार रोया। मालिक ने पूछा, क्या बात है, मौत के डर से रो रहे हो? मुर्गे का जवाब बड़ा कमाल और बामायने था। कहने लगा, नहीं, मैं इस बात पर रो रहा हूँ कि अंडे से बेहतर था कि अजान पर मरता। सोचो, जिंदगी ईमान वाली चाहिए या खुशामद वाली? जब तक हुक्म के गुलाम रहोगे तो जिंदगी मुर्गे वाली होगी। 2 भाई थे, आपस में बहुत प्यार था। खेत अलग अलग थे, आजू बाजू बड़ा भाई शादीशुदा था, छोटा अकेला। एक बार खेती बहुत अच्छी हुई, अनाज बहुत हुआ। खेत में काम करते करते बड़े भाई ने बगल के खेत में छोटे भाई को खेत देखने कहकर खाना खाने चला गया। उसके जाते ही छोटा भाई सोचने लगा, खेती तो अच्छी हुई है, इस बार अनाज भी बहुत हुआ है। मैं तो अकेला हूँ, बड़े भाई की तो गृहस्थी है, मेरे लिए तो यह अनाज जरूरत से ज्यादा है। भैया के साथ तो भाभी बच्चे हैं, उन्हें जरूरत ज्यादा है। ऐसा विचार कर वह 10 बोरी अनाज बड़े भाई के अनाज में डाल देता है। बददहा भाई भोजन करके आता है, उसके आते ही छोटा भाई भोजन के लिए चला जाता है। छोटा भाई के जाते ही बड़ा भाई विचार करता है, मेरा गृहस्थ जीवन तो अच्छे से चल रहा है, भाई को तो अभी गृहस्थी जमानी है, उसे जिम्मेदारियां संभालनी है, मैं इतने अनाज का क्या करूंगा। ऐसा विचार कर उसने 10 बोरी अनाज छोटे भाई के खेत में डाल दिया। दोनों भाइयों के मन में हर्ष था, अनाज उतना का उतना ही था और हर्ष, स्नेह और वात्सल्य बढ़ा हुआ था। सोच अच्छी रखेंगे तो प्रेम अपने आप बढ़ेगा। अगर ऐसा प्रेम भाई भाई में हुआ तो दुनिया की कोई भी ताकत आपके परिवार को तोड़ नहीं सकती। एक दफा एक औरत का बच्चा गुम हो गया। वो उसे काफिले में ढूंढती फिर रही थी। वो एक एक आदमी से अपने बच्चे के बारे में पूछती फिर रही थी। बिलाखिर इसका खोया हुआ जिगर का कोशा मिल गया। इसने लपक कर उसे अपने सीने से लगा लिया, मगर उसे यकीन नहीं आता। वो बार बार उसका चेहरा देखती और उसे खूब प्यार करती। हर एक शख्स इसकी कैफियत से मुतासिर हो रहा है। एन इस वक्त आप सहाबा कराम से मुखातिब हुए और फरमाया, क्या ख्याल है तुम्हारा? यह औरत अपने बच्चे को आग में डाल सकती है? सबने अर्ज किया कि नहीं, ऐसा हरगिज नहीं कर सकती, क्योंकि उसे अपने बेटे से बेपनाह मोहब्बत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया, अल्लाह ताला को अपने बंदों से इससे कई गुना ज़्यादा मोहब्बत है। वो हरगिज नहीं चाहता कि इसके बंदे दोज़ख की आग में जलें। एक काजी ने अपने शागिर्दों का इम्तिहान लेने के लिए उनके सामने एक मुकदमा रखा और उनको अपनी राय लिखने के लिए कहा। एक शख्स के घर मेहमान आए
اس نے ان کی خاطر مدارت کی، اپنے ملازم کو دودھ لینے کے لیے بھیجا تاکہ مہمانوں کے لیے کھیر بنائی جائے۔ ملازم دودھ کا برتن سر پہ رکھے آ رہا تھا کہ اوپر سے ایک چیل گزری جس کے پنجوں میں سانپ تھا۔ سانپ کے منہ سے زہر کے قطرے نکلے جو دودھ میں جا گرے۔ مہمانوں نے کھیر کھائی تو سب ہلاک ہو گئے۔ اب اس کا قصوروار کون ہے؟ پہلے شاگرد نے لکھا کہ یہ غلطی ملازم کی ہے، اسے برتن ڈھانپنا چاہیے تھا، لہٰذا مہمانوں کا قتل اس کے ذمہ ہے، اسے سزا دی جائے۔ قاضی نے کہا یہ بات درست ہے، ملازم کو برتن ڈھانپنا چاہیے تھا، لیکن یہ اتنا بڑا قصور نہیں کہ اسے موت کی سزا دی جائے۔ دوسرے شاگرد نے لکھا اصل جرم گھر کے مالک کا ہے، اسے پہلے کھیر خود چکھنی چاہیے تھی، پھر مہمانوں کو پیش کرنی چاہیے تھی۔ قاضی نے یہ جواز بھی مسترد کر دیا۔ تیسرے نے لکھا یہ ایک اتفاق واقعہ تھا، مہمانوں کی تقدیر میں مرنا لکھا تھا، اس میں کسی کو سزاوار قرار نہیں دیا جا سکتا ہے۔ قاضی نے کہا یہ کسی جج کی اپروچ نہیں ہونی چاہیے، جج اگر مقدمات تقدیر پر ڈال دے گا تو انصاف کون کرے گا؟ چوتھے نے کہا کہ سب سے پہلے سوال یہ ہے کہ یہ سارا منظر دیکھا کس نے چیل کے پنجوں میں سانپ دیکھا، کس نے سانپ کے منہ سے زہر نکلتا دیکھا؟ اگر اس منظر کا گواہ ملازم ہے تو وہ مجرم ہے، اگر گواہ مالک ہے تو وہ مجرم ہے، اور اگر کوئی گواہ نہیں تو جس نے یہ کہانی بنائی ہے وہ قاتل ہے۔ قاضی نے اپنے چوتھے شاگرد کو شاباشی دی اور صرف اسے منصف قضا کا اہل قرار دیا۔ یہ ویڈیو آپ کی سوچ بدل کر رکھ دے گی۔ ایک بڑی سی کمپنی کے گیٹ کے سامنے ایک سموسے والے کی دکان تھی۔ لنچ ٹائم میں اکثر کمپنی کے امپلائی وہاں آ کر سموسے کھایا کرتے۔ ایک دن کمپنی کے مینیجر نے سموسے کھاتے کھاتے سموسے والے کو مذاق کے موڈ میں کہا، یار راجو، تم سموسے بنانے میں بہت محنت کرتے ہو، لیکن کیا تمہیں نہیں لگتا کہ تم اپنا ٹائم اور انرجی سموسے بیچ کر برباد کر رہے ہو؟ سوچو، اگر تم میری طرح اس کمپنی میں کام کر رہے ہوتے تو آج کہاں سے کہاں ہوتے۔ ہو سکتا شاید تم بھی میری طرح پرائیویٹ اے سی کیبن میں بیٹھنے والے مینیجر ہوتے۔ اس بات پر سموسے والے نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، مینیجر صاحب، میرا یہ کام آپ کے کام سے کئی گنا بہتر ہے۔ 10 سال پہلے جب میں ٹوکری میں سموسے بیچتا تھا تبھی آپ کی جاب لگی تھی، تب میں مہینہ 1000 کماتا تھا اور آپ کی پگار تھی 10,000۔ ان 10 سالوں میں ہم دونوں نے خوب محنت کری، آپ سپروائزر سے مینیجر بن گئے اور میں ٹوکری سے اس پرسدھ دکان کا مالک۔ آج آپ مہینہ 80,000 کماتے ہیں اور میں 2 لاکھ۔ میں نے تو بہت کم پیسوں سے دھندا شروع کیا تھا، لیکن میرے بیٹے کو یہ سب نہیں جھیلنا پڑے گا۔ میری دکان میرے بیٹے کو ملے گی۔ میں نے زندگی میں جو محنت کی ہے اس کا فائدہ میرے بچے اٹھائیں گے، جبکہ آپ کی زندگی بھر کی محنت کا فائدہ آپ کی کمپنی کے مالک کے بچے اٹھائیں گے۔ اب آپ کے بیٹے کو تو آپ ڈائریکٹلی اپنی پوسٹ پر نہیں بٹھا سکتے نا، اس کو بھی آپ کی ہی طرح زیرو سے شروعات کرنی پڑے گی اور اپنے کریئر کے اینڈ میں وہیں تک پہنچے گا جہاں پر ابھی آپ پہنچے ہو، جبکہ میرا بیٹا اس بزنس کو یہاں سے اور آگے لے جائے گا۔ تو اب آپ ہی بتائیے کس کا ٹائم اور ٹیلنٹ برباد ہو رہا ہے؟ ٹھیک یہی چیز لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے، ان کو نہیں پتا کہ جتنا پیسہ وہ جاب کر کے پوری زندگی میں کمائیں گے اتنا بزنس کر کے وہ کچھ ہی سالوں میں کما سکتے ہیں۔